अस्सलाम वालेकुम जी। आज आप देख रहे होंगे कि मैं यूनिफॉर्म में नहीं हूँ। कोई दिन चेंज होना चाहिए, रूटीन से हट के होना चाहिए, और कोई दिन ऐसा होना चाहिए जिस दिन आप जो है ना ख़ुद को सारे बैरियर्स और बाउंड्रीज़ में से बाहर निकालें। थोड़ा सा अपने ऊपर वक्त दें, और ख़ुसूसन जब कभी ज़िंदगी में आपको लगे कि आप थोड़े से डिप्रेशन की तरफ जा रहे हैं तो थोड़ा सा ख़ुद को चेंज कर लें, अपनी लुक्स को चेंज कर लें, अपनी सोच को कोशिश करें बदलने की। अच्छा, आज एक जो बहुत अहम सी बात मैं आपसे डिस्कस करना चाहती हूँ, बहुत छोटी सी बात डिस्कस करना चाहती हूँ। कल परसों मैं ऐसे एक अखबार पढ़ी थी, उसमें मेरी नज़र से एक ख़बर गुजरी जो बड़ी आम सी ख़बर होती है कि फ़लाने इश्क में मोहब्बत में धोखा दे दिया और किसी ने सुसाइड कर ली, ख़ुदकशी कर ली है। मैं यहाँ पे थोड़ी सी बात करना चाहूँगी, लाइक इट्स समथिंग रिलेटेड टू काउंसलिंग। फ़र्ज़ करें यू आर इन लव विद समवन, फ़र्ज़ करें कि यू आर इन लव विद समवन। वो शख्स आपको चीट करता है, डिसीव करता है, आपको नहीं पता कि वो आपको चीट करे, आप मुसलसल चीट हो रहे हैं, करसा गुजर गया, सालों गुजर जाते हैं, नहीं पता चलता लोगों का। वो शख्स आपके सामने आ गया, बेनकाब हो गया किसी तरह से, आपको पता चला, आपका रिएक्शन क्या बनता है? खुदकुशी। क्यों बनता है खुदकुशी करना? लाइक वाई दिस रिएक्शन? मुझे तो सिर्फ ये बताएं, ये रिएक्शन क्यों बनता है? मतलब आप क्या साबित करना चाह रहे हैं उस शख्स को कि आप उसके बगैर नहीं जी सकते, या आप उसके बगैर किसी काबिल नहीं हैं, या वो शख्स बहुत कोई स्पेशल है, या आप बहुत आम हैं? यही रिएक्शन जाएगा ना, व्हाट एल्स? और रिएक्शन क्या जाएगा? यहाँ पे आपका जो रिएक्शन बनता है ना, वो बनता है एक दफ़ा दिल खोल के रो लें, दुख होता है, आप टूटते हैं, बहुत टूटते हैं जब आपकी फीलिंग्स किसी के साथ बहुत लॉयल होती हैं, और ख़ुसूसन उस शख्स के साथ होती हैं जो डिज़र्व नहीं कर रहा होता। ठीक है, हर शख्स आपकी फीलिंग्स डिज़र्व नहीं करता, और अल्लाह ताला ने हर शख्स के लिए एक शख्स बनाया होता है जो उसको डिज़र्व करता है। ठीक है, लेट आए, देर आए, जल्दी आए, लेकिन होता है। और अगर कोई नहीं होता ना तो उसका नेमुल बदल बहुत अच्छा होता है, इस दुनिया में भी और आखिरत में भी, सिर्फ सब्र करने की बात। अच्छा, अब बनता क्या है? वो बंदा आपके सामने बेनकाब हो गया। ठीक है, वो बंदा तो चाह यही रहा है कि आप ज़मीन में धंस जाएं, आप ख़ुद को नुकसान पहुंचाएं, आप कुछ अपने साथ बुरा कर लें, आप कोई अटैम्प्ट ऐसी कर लें। उसने तो आपको जो करना था वो कर दिया, आपकी फीलिंग्स के साथ खेलना था खेल लिया, आपको नुकसान पहुंचाना था पहुंचा लिया, इमोशनली हर्ट कर दिया, फिज़िकली हर्ट कर दिया, मतलब सब कुछ कर दिया। आपका काम बनता है स्टैंड अप, एक नए जज्बे के साथ खड़े हो जाएं, उस शख्स की आंखों में आंखें डाल के देखें और उससे बताएं कि यू आर अलाइव, यू आर समथिंग स्पेशल। आप उन आम लड़कियों, आम ख़वातीन, आम औरतों जैसी बिल्कुल भी नहीं है, बहुत मुख्तलिफ हैं आप, और वो इस काबिल नहीं है, वो आपकी मोहब्बत के काबिल नहीं है, वो आपको ओन नहीं कर सकता, उसमें फ्लॉज है, वो इस काबिल नहीं है। उसको जी कर दिखाएं, ज़िंदा रह कर दिखाएं, उसको कुछ बन के दिखाएं, प्रूव करके दिखाएं, उसको ये बताएं कि तुम्हारा फ़ैसला गलत था, यू वर रॉन्ग, और आपका नेमुल बदल उससे कोई नहीं मिल सकता। हर औरत स्ट्रॉन्ग नहीं होती बहुत सारी औरतें कमज़ोर होती हैं, सारी औरतें मजबूत नहीं होती, उन्हें जुड़ना नहीं आता, उन्हें बार बार टूट के खड़े होना नहीं आता। वो औरत बने आप, वो लड़की बने आप, वो ख़ुद को प्रूव करें, उसकी यादों में से, उन सब फैंटेसीज़ में से कम आउट, बिकॉज बिलीव ऑन दिस थिंग दैट ऑल दोज फैंटेसीज़, ऑल दोज मेमोरीज वर फेक। ही चीटेड, ही बिट्रेड यू, आपको उसने धोखा दिया और वो शख्स आपको डिज़र्व नहीं करता, वो आपकी लॉयल्टी, आपकी मोहब्बत डिज़र्व नहीं करता। सो आपका ख़ुदकुशी करने का तो कोई जवाज़ ही नहीं है, अपने आप को डैमेज, अपने आप को हार्म करने का तो कोई तुक ही नहीं बनता, कोई बनती ही नहीं है बात कि आप खुद को नुकसान पहुंचा दें किसी ऐसे शख्स के लिए। थोड़ा सा टाइम लें, टेक लिटिल टाइम, लेना पड़ता है, क्योंकि जब आप किसी के साथ बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा क्लोज होते हैं, यू नीड टाइम टू रिकवर योर सेल्फ, बट वंस यू रिकवर्ड जस्ट कम आउट और ब्रेवरी के साथ सामना करें, उसी शख्स का सामना करें, उसके सामने आने से कतराएं मत, घबराएं मत, उसकी आंखों में आंखें डालकर देखें,
اور اسے بتا دیں کہ یو آر سو پاورفل اینڈ یو آر سم ون لائک ہو نیڈس نو باڈی، اینڈ لائک اس کی اپنی ذات انف ہے اس کے لیے. زندگی میں ہوتے ہیں ایسے واقعات، بہت سارے لوگ لائل نہیں ہوتے، اور جو لوگ لائل نہیں ہوتے نا ان کے لیے اپنی فیلنگز کو ویسٹ نہیں کرتے. آپ کی فیلنگز ضائع ہونے کے لیے نہیں ہیں، انہیں کسی ایسے پہ اسپینڈ کریں، کسی ایسے کو وہ فیلنگز دیں جو وہ ڈیزرو کرتا ہے، اور وہ آپ کو ضرور ملے گا. تو جو لڑکیاں یہ خودکشی کرتی ہیں نا بہت کمزور ہوتی ہیں، جو لڑکیاں خود کو نقصان پہنچاتی ہیں بہت کمزور ہوتی ہیں. ان ایکچوئل وہ مرد کمزور ہوتا ہے، ان ایکچوئل وہ مرد احساس کمتری کا شکار ہوتا ہے، جو کسی ایک عورت پر، کسی ایک عورت کی فیلنگز کے ساتھ خود کو سیٹسفائی نہیں کر سکتا. وہ مرد کوئی ڈیسیژن نہیں لے سکتا، وہ تو مرد ہی نہیں ہوتا میرے خیال میں. یہ کیا ہوا، آپ نے یہاں کسی کو دیکھا تو اس کے ہو گئے، وہاں کسی کو دیکھا تو اس کے ہو گئے، اور پھر بڑا سینہ تان کر آپ لوگوں میں بتاتے ہیں جی میری تو اتنی گرل فرینڈس ہیں، میری تو اتنوں کے ساتھ illicit ریلیشن. what the hell is this؟ illicit ریلیشنس بنانا، گرل فرینڈس بنانا، کیا یہی آپ کی زندگی کا مقصد ہے؟ آپ اس ایک اتنے مکروہ کام کے لیے دنیا میں آئے ہیں، مطلب ایک اتنے گھٹیا کام کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس دنیا میں بھیجا ہے، یہ مقصد ہے آپ کا؟ آپ سے تو اچھے وہ جانور ہیں یار، کم از کم دے آر لائل ہوتے ہیں. آپ ایک کتا پالتے ہیں وہ بھی وفادار ہوتا ہے اپنے مالک کا، آپ میں تو وفاداری ہی نہیں ہے یار. ایم سوری بٹ کیا کہا جا سکتا ہے ایسے لوگوں کے بارے میں. تو میں جب یہ کل خبر پڑھ رہی تھی، میں اس لڑکی کے لیے تو کچھ نہیں کر سکتی تھی جس نے اپنی زندگی کھو دی. بہت سارے لڑکے ایسی لڑکیوں کے پیچھے کر دیتے ہیں، لڑکیاں بھی ایسی ہوتی ہیں. لیکن میرے خیال میں واٹ آئی بلیو، اف یو لو سم ون، اف یو ہیو فیلنگس فار سم ون، تو اسے بتائیں کہ میں صرف تمہارا ہوں، یہ میں صرف تمہاری ہوں اور ایور رہوں گی، وداؤٹ اینی لسٹ، وداؤٹ اینی گریڈ، وداؤٹ کسی ایک کو چن لیں بس، پھر اس پہ ثابت قدم رہیں. پھر یہ مت کریں یہ بھی میری، یہ بھی میرا، وہ بھی میرا، یہ بھی میرا، مطلب. اور اگر آپ نے یہ ساری اتنی عمر گزرنے کے بعد بھی چیزیں، میں دیکھتی ہوں بہت سارے مرد عموماً، آئی ایم سوری ٹو سے، بٹ ان کی ایک عمر گزر جاتی ہے، بٹ دے آر فلرٹس. تو جناب آپ کو تو شاید نہیں معلوم، لیکن ایک روز معاشر ہے. آپ کا ایمان تو بڑا کمزور، لیکن ایک مکافات عمل ہوتا ہے، ہر چیز کا ایک مکافات عمل ہے. آپ کسی کے ساتھ جو کرتے ہیں نا وہ لوٹ کر آتا ہے، اور دھوکہ ہمیشہ واپس آتا ہے. وہ ڈھونڈتا ہے دھوکہ دینے والے شخص کو. تو آپ نے اگر کسی کو دھوکہ دیا نا تو آپ اس خوش فہمی میں نہ رہیں کہ آپ کو دھوکہ نہیں ملے گا، یا آپ کی اولاد میں کسی کو دھوکہ نہیں ملے گا. ملتا ہے، تھوڑا سا وقت چاہیے، بس صبر کر لیں. تو میں ان سب لڑکیوں سے، سب خواتین سے یہی میسج ان کو دوں گی، اپنے اوپر توجہ دیں. تو بس اس چھوٹی سی بات کے ساتھ میں ویڈیو اینڈ کریں گی کہ لیو یور لائف اینڈ ڈونٹ بادر others, what they are doing. You are not responsible for them, you are responsible for your own.